अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान फैक्ट्री वाला। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रिश्तेदारों के साथ पार्टनरशिप करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अगर करनी चाहिए तो किस तरह से करनी चाहिए और किन किन पॉइंट्स को हमें ख़ास तौर पे मद्देनज़र रखना है। रिश्तेदारों में आपके मामू हो सकते हैं, आपके फूफा हो सकते हैं, आपके खालू हो सकते हैं, बहनोई हो सकते हैं, बिरादर इन लॉ यानी साला हो सकता है, या दीगर रिश्तेदार जो हैं वो हो सकते हैं। देखिए, रिश्तेदारों में पार्टनरशिप करने से पहले सबसे पहले आपने जो माइंड में रखना है वो ये रखना है कि ये हमारे रिश्तेदार हैं। ठीक है, यानी इनसे कोई ना कोई रिश्ता है। और ये जो रिश्तेदार होते हैं ये बड़ा एक नाजुक सा रिश्ता होता है। हमने इनको बड़े मुश्किल से जोड़ के रखा होता है। रिश्तों को यानी तोड़ने का सबब कहीं हमारा कारोबार ना बन जाए, इस पॉइंट को हमने सबसे पहले मलूज़ खातिर रखना है। क्योंकि जब कारोबार की बात आती है तो कारोबार में क्योंकि पैसे का लेन देन होता है, पैसे का उतार चढ़ाव होता है, नफ़ा नुकसान होते हैं, ये बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं। तो रिश्तेदारों में क्योंकि आपके वालदैन ने रिश्ते निभाए होते हैं, आपने निभाए होते हैं, ये पाकिस्तान के अंदर ट्रेंड है, वो मिले जुले रिश्ते होते हैं आपस में। तो इन सारी चीज़ों पे असरात आते हैं अगर आपके कारोबार में नुकसान होता है, अगर आपस में आपकी नहीं बनती, बिगड़ जाती है किसी भी मसले मसाइल की वजह से। तो लिहाजा आपकी रिश्तेदारी ख़राब ना हो, इसको आपने सबसे पहले मलूज़ खातिर रखना है। अब आते हैं कि अगर पार्टनरशिप करनी है तो किन किन चीज़ों का हमें ख्याल रखना है। सबसे पहले तो आप ये ख्याल रखें कि पार्टनरशिप करते हुए जिस रिश्तेदार के साथ आप पार्टनरशिप कर रहे हैं वो आपका रिश्ता क्या है, हमारा रिश्ता किस लेवल का और कितना स्ट्रॉन्ग है। तो लिहाजा जब भी आप किसी भी रिश्तेदार के साथ पार्टनरशिप करने चलते हैं तो आपको जिस तरह से बाकी किसी भी रिश्ते के अंदर किसी भी मामले में पार्टनरशिप करनी होती है, उसी तरह से इस पार्टनरशिप के अंदर भी आपने एग्रीमेंट लिखना होता है। और एक बात, दूसरा पॉइंट ये है कि जब आप रिश्तेदार आपस में पार्टनरशिप कर रहे होते हैं तो क्योंकि रिश्तेदार ज़रूरी नहीं है कि वो एक जगह के ही हों, दो मुख्तलिफ इलाके के, दो मुख्तलिफ जगहों पे दो मुख्तलिफ बिरादरियों के लोग होते हैं जो रिश्तेदार होते हैं आपस में। तो वो दो मुख्तलिफ बिरादरियों के लोग मिलकर समझ लें कि एक बिज़नेस को स्टार्ट करने जा रहे हैं मुश्तरका, यानी इकट्ठा पार्टनरशिप पे। तो उसमें ये होता है कि जब आप कारोबार करने लगते हैं तो उसमें यानी आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, आपके भाई, आपके घर वाले या आपके साथ के जुड़े हुए लोग वो आपको मशवरे देते हैं। इसी तरह से जो आपका दूसरा रिश्तेदार है वो दूसरी बिरादरी से है, किसी और जगह से है, तो वहाँ के लोग उसको भी उसी तरह से मशवरे दे रहे होते हैं, उसको भी गाइड कर रहे होते हैं, उसको यानी बहुत सारी चीज़ें उसको भी सुनने को मिल रही होती हैं। तो ऐन मुमकिन है कि आपकी तरफ से आपके लोगों में से कुछ लोग इन्वॉल्व हो जाएं कि जी हमें आप बिज़नेस में अपने साथ ऐड कर लें, हमें जॉब पे रख लें, हमें काम दे दें, या इसी तरह से आपके रिश्तेदार जो है उनके साथ जुड़े हुए लोग भी उसके अंदर एंटर होना चाहेंगे। तो लिहाजा आपने इस बात को ख़ास ख्याल रखना है और आपने एग्रीमेंट के अंदर इस बात को ऐड करना है कि हम दो लोग ही आपस में सिर्फ बिजनेस करेंगे, तीसरा बंदा ना मेरी फैमिली से ऐड होगा ना आपकी फैमिली से कोई भी तीसरा बंदा ऐड होगा। तो जब अगर ये शिक के अंदर नहीं लिखेंगे और उसका कोई ख़ास यानी उसका सगा भाई, उसका सगा भांजा, उसका सगा कोई और यानी जो करीबी रिश्ते हैं वो अगर तंगी में होगा, उसकी कोई जॉब नहीं होगी या कहीं से जॉब हट जाएगी, तो वो फौरी तौर पे कोशिश करेगा कि जी मैं इसको अपने साथ अटैच कर लूँ क्योंकि हमारा बिजनेस चल रहा है और हमें बंदों की ज़रूरत भी है। होता यह है कि उनकी आपस में बॉन्डिंग बन जाती है, आपके खिलाफ मुख्तलिफ तरह के प्रोपगंडे बनना शुरू हो जाते हैं और बिज़नेस ख़राब होता है। तो इसलिए इस पॉइंट को आप अपने एग्रीमेंट के अंदर शिक का हिस्सा बनाएं कि हमारे अलावा कोई भी तीसरा फ़र्द हमारे बिज़नेस के अंदर इंटरफेयर नहीं करेगा। किसी को भी इस हम अपने बिज़नेस के अंदर ना जॉब पे ना पार्टनर किसी भी तरह से ऐड करेंगे। अगर आप ये कर लेंगे तो उम्मीद यही की जा सकती है कि आपकी पार्टनरशिप अच्छी चल सकती है, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी है और तमाम उन शराइत को जो एक पार्टनरशिप के अंदर होती है उन सबको ऐड कर लिया है। तो देखिए, रिश्तेदारों में बिज़नेस के लिए ना आपको एक अहम पॉइंट जो माइंड में रखना वो ये है कि बिज़नेस का ना तो कोई मज़हब होता है, ना कोई दोस्त होता है, ना कोई रिश्तेदार होता है, ना कोई सियासी जमात होती है, ना कोई फ़िरका होता है, ना कोई इलाका होता है। बिज़नेस इट्सेल्फ एक बिज़नेस होता है। ठीक है,
تو جب بھی آپ نے رشتہ داروں کے ساتھ بزنس کرنا ہے تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپس میں اس بات کو پہلے ہی طے کرنا ہے کہ ہم بزنس کو صرف بزنس کی حد تک ہی دیکھیں گے، ہم اپنے بزنس کو رشتہ داری میں نہیں لے کے جائیں گے یا رشتہ داری کو بزنس میں نہیں لے کر آئیں گے، کیونکہ جب آپ بزنس کریں گے نفع بھی ہوگا، نقصان بھی ہوگا، اس میں آپ کے بہت سارے مسائل بھی آ سکتے ہیں، کبھی کسی بات پہ تلخ کلامی بھی ہو سکتی ہے، کبھی کچھ کہنا سننا بھی پڑ جاتا ہے۔ تو یہ آپ پہلے ہی اس پوائنٹ کو باقاعدہ طور پہ تحریر بنائیں گے، اس بات کی بھی ایگریمنٹ کے اندر شامل کریں گے کہ جب بھی ہمارے کسی قسم کے تنازع ہوتا ہے، کوئی اختلاف پیدا ہوتا ہے، تو ہم اس کو بزنس کی حد تک رکھیں گے، رشتہ داری کی حد تک نہیں لے کے جائیں گے، ہم اس کو برادری ازم میں نہیں لے کے جائیں گے، آپس میں جھگڑے کی صورت نہیں بنائیں گے، بلکہ اگر ہمارا کوئی اختلاف ہوتا ہے تو ہم کسی بھی لیگل وکیل سے مل کے، لیگل ایڈوائزر سے یعنی وکیل سے مل کے ہم باقاعدہ قانونی طریقے سے بیٹھ کے اپنے اس اختلافات کو ختم کریں گے اور اپنے معاملات کو صرف دو لوگ آپس میں بیٹھ کے ہی سارٹ آؤٹ کریں گے، کسی تیسرے بندے کو انوالو نہیں کریں گے۔ اکثر رشتہ داروں میں بزنس اسی لیے کامیاب نہیں ہوتا یا پارٹنرشپ اسی لیے کامیاب نہیں ہوتی کیونکہ ہم ایز اے رشتہ دار ایک دوسرے کے مکمل یعنی اچھائیاں اور برائیاں تمام جانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم نہ صرف انفرادی طور پہ اس بندے کی برائی کو جانتے ہیں یا اچھائی کو جانتے ہیں، ان کے والدین تک جانتے ہیں۔ تو جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے، کوئی بات آتی ہے، تو ہم فوراً سے اس پوائنٹ کو اٹھا کے بڑوں تک لے جاتے ہیں کہ جی تیرے والد صاحب بھی ایسے ہی تھے، تیرے فلاں بھائی ایسے تھے، تم بھی ایسے ہی کرو گے، تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آئے گی، تم اپنی مرضی چلاؤ گے، تمہارے خون میں یہ چیز شامل ہے، یعنی اس قسم کے القابات اور اس قسم کے معاملات آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ یہ بزنس آگے یعنی چلنا بھی چاہے تو نہیں چل پائے گا، کیونکہ اگر کوئی باہر کا بندہ یا کوئی اور بندہ جس کے ساتھ آپ کی پارٹنرشپ ہو، وہ اگر آپ کو یہ باتیں کرے تو شاید آپ کو اتنی تکلیف محسوس نہیں ہوگی، لیکن یہی بات اگر آپ کا رشتہ دار یعنی آپ کا ماموں، آپ کا خالو، آپ کا پھپھا، آپ کا چاچو، آپ کا تایا، کوئی بھی جو آپ کا قریبی رشتہ دار ہے اور یہ باتیں کرے گا تو یہ آپ کو اتنی تکلیف دیں گی کہ آپ اس کو کبھی بھی بھلا نہیں پاؤ گے، آپ اس کو ایک رنجش بنا لیں گے اور رنجش بنانے کی وجہ سے آپ اپنے اس سارے معاملے کو بزنس کے اوپر اس کا اثر ڈالیں گے اور کاروبار کو خراب کر لیں گے۔ جب آپس میں اختلافات پیدا ہو جائیں یا کسی بھی قسم کی یعنی ایک بندے کو دوسرے کی کوئی بات پسند نہیں آئی یا اس کا کام کرنے کا طریقہ پسند نہیں آیا، جو ذاتی یوں کہہ لیں کہ عادت تھی یا کام کرنے کا طریقہ تھا، اس کو ہم اٹھا کے لے جاتے ہیں رشتہ داری کے اندر، یا ان پرانی جو خامیاں خوبیاں پہلے پتہ ہیں ان کے اندر اس کو لے جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم یہ دیکھیں کہ یہ میرا بزنس پارٹنر بھی ہے، ٹھیک ہے؟ ہمارا رشتہ اب آپس میں ماما پھوپھی کا نہیں ہے، آپس میں کزنز کا نہیں ہے، ہمارا یعنی کوئی رشتہ داری نہیں ہے، بلکہ ہم آپس میں بزنس پارٹنر ہیں۔ تو وہ بزنس پارٹنر ہونے کی حیثیت سے دونوں کا جب برابر درجہ ہے تو وہ اس درجے کو خراب کر دیتے ہیں اور ان پوائنٹس کو اٹھا کے رشتہ داری میں لے جاتے ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے، اختلافات آگے بڑے لیول پہ چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے بزنس خراب ہو جاتے ہیں اور رشتہ داروں میں آپس میں پارٹنرشپ کامیاب نہیں ہوتی۔